बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान ने कमाल कर दिया है। ट्रंप के बोर्ड ऑफ पीस का मेंबर बनते ही बड़ा टास्क डोनाल्ड ट्रंप के हवाले कर दिया, जिसके बाद भारत की चीखें निकलना शुरू हो गई। भारतीय आर्मी चीफ ने बाकायदा तौर पे अपनी तकलीफ का इजहार किया है। इसकी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे, जबकि एक और बड़ी और अहम तरीन खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं, और वो ये है कि अमेरिका और रूस के दरमियान डील हो गई है। यूरोप को ठोक दो, मुझे इससे कोई गर्ज नहीं है। बड़ा ऐलान ट्रंप की जानिब से कर दिया गया और व्लादिमीर पुतिन की जानिब से पहली बार एक बड़ा खौफनाक हमला यूक्रेन के ऊपर किया गया है। इसकी डिटेल्स भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील होती हुई दिखाई दे रही है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप अपने जितने भी दुनिया के अंदर फैलाए हुए पाँव हैं उनको समेटने की कोशिश कर रहे हैं, और अमेरिका की जानिब से जो अरसा दराज से यूरोप का बोझ उठाया हुआ उन्होंने उनके दिफा के हवाले से उसको उतार फेंका है। ये नाज़रीन बहुत बड़ा धचका है यूरोप के लिए। यूरोप जो है वो तरक्की करता रहा, दीगर मामलात को आगे बढ़ाता रहा, लेकिन अब डोनाल्ड ट्रंप ने जब एक अनोखी सी फरमाइश कर दी है, वो क्या कहते हैं, अनोखा लाडला खेलन को मांगे चांद, बिल्कुल इसी तरह की फरमाइश है कि ग्रीनलैंड चुपचाप हमारे हवाले कर दो। लेकिन उसके बाद जब इन ममालिक ने अपना जो है वो अग्रेशन दिखाने की कोशिश की तो सबको उनकी औकात भी याद दिलवा दी। यहाँ तक कि फ्रांस से कहा कि अगर तुम जो है वो हमारी बात नहीं मानोगे तो हम तुम्हारी शैंपियन और शराब जो है उसके ऊपर 100% टैक्स लगा देंगे, तो फिर तुम सारी बातें मानना शुरू हो जाएगी। दूसरी तरफ उन्होंने जर्मनी को भी उन्होंने धमकी दी, यूरोप को दी। उन्होंने कहा कि अगर अमेरिका आज ना होता, क्योंकि जंग जो है दूसरी जंग अजीम हमने जीती थी, अगर यूरोप अमेरिका ना होता तो अब तक तुम जो है वो या जर्मन तो या फिर जापानी जुबान सारे के सारे यूरोप वाले बोल रहे होते, तो पूरे का पूरा तुम पे कब्जा हो जाता। तो हमारा एहसान मान दो जो कुछ हमने तुम्हारे साथ किया है। इसी तरह से जो इनके कनाडा के प्राइम मिनिस्टर हैं उनको भी धो के रख दिया। उन्होंने कहा तुम तो लैंड लॉक्ड हो, तुम तो डिपेंड ही हमारे ऊपर करते हो, तुम्हारा तो कोई रास्ता ही नहीं है, तो तुम जो है वो किस चक्कर में बयानात इस तरह के दे रहे हो। तो हम बयानात जो है वो सोच समझ के दो, अगली दफ़ा जो है वो ज़रा थोड़ा सा दिमाग हासिल करके फिर बात करना। और साथ ही साथ नाज़रीन उन्होंने दीगर जो मामलात हैं उसमें भी उन्होंने कह दिया कि अब हम किसी किस्म की कोई रियायत नहीं करेंगे। अब हम, एक तो आपने हमें नोबेल पीस प्राइज़ नहीं दिया और दूसरा जो है वो आप हमारी मुखालफत करें ग्रीनलैंड के ऊपर। तो नाज़रीन, अमेरिका ने दूसरे लफ्ज़ों में डोनाल्ड ट्रंप ने पुतिन के साथ जो है वो गेम कर दी है। और अब आप अंदाज़ा लगाइए कि व्लादिमीर पुतिन कह रहे हैं कि ग्रीनलैंड जो है वो इनका अपना मामला है। पहले जो है वो अमेरिका की और इनके आपस में मामलात चल रहे हैं, तो ये आपस में हल करते रहे, हमें क्या लगे इनके मामलात से। ये ग्रीनलैंड का, अमेरिका का, डेनमार्क का मसला है, उसको वो हल करें ना करें, हमारी बला से हमें कोई इस चीज़ से कोई गर्ज नहीं है। दूसरी तरफ अमेरिका ने वॉर्न भी कर दिया, और ट्रंप और रशिया की लगता है कि नाज़रीन गेम आपस में सेट हो चुकी है कि यूक्रेन के मामले में अमेरिका नहीं आएगा, नाटो को कोई सपोर्ट नहीं करेगा, नाटो फारग। और दूसरी तरफ जो रशिया है वो बड़े बड़े महाजों पे अमेरिका के मद्दे मुकाबिल नहीं होगा, ख़ास तौर पे यूरोप में जहां पर भी ये कब्जा करने की कोशिश करेगा। पर आने वाले वक्तों में जो रशिया है वो भी जिन जिन एरियाज़ के अंदर ये जो बड़ी ताकतें होती हैं नाज़रीन, ये इसी तरह से गेम खेल रही होती हैं दूसरे लोगों को उलझा के। तो चाइना है, अमेरिका है और रशिया, ये तीनों सुपर पावर्स हैं, और ये तीनों सुपर पावर इस वक्त पूरी दुनिया के साथ भरपूर तरीके से खेल रही हैं, ख़ास तौर पे अमेरिका। अब नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा जी कि मैं जब उसके ऊपर मैंने नज़र रख ली तो मैं फिर वो लेके छोड़ूंगा, तुमसे जो होता है कर लो, जो भी मेरे सामने आएगा उसको मैं उड़ा के रख दूंगा। और अब बताया जा रहा है नाज़रीन कि पहले तो ट्रंप ने इनको फ़ी बंदा जो 57,000 बंदे वहाँ पे मौजूद हैं ग्रीनलैंड पे, पहले तो उनको ऑफ़र ये की कि मैं तुम लोगों को पैसे दूंगा और $1-1 लाख हर बंदे को दूंगा। लेकिन अब उन्होंने कहा कि हमारी बातचीत हो रही, ना पैसा मिलेगा और ना कुछ और। तो नाज़रीन, ट्रंप जो है वो बड़े तरीके के साथ मामलात को लेके चलते हैं, एक बिजनेसमैन बंदा है। आप अंदाज़ा लगाएं कि जो बोर्ड ऑफ पीस है
پہلے یہ ہوتا تھا کہ امریکہ پیسے دیا کرتا تھا ممالک کو، فنڈنگ دیا کرتا تھا، جیسے اقوام متحدہ کے اوپر پیسہ لگاتا تھا، ناٹو کے اوپر پیسہ لگاتا تھا. تو اب انہوں نے کہا جی کہ یہ جو ناٹو ممالک ہیں یہ تو میں نے آ کے ان کو کہا جی 5% تم بھی حصہ ڈالا کرو. تو اتنا پیسہ ہم ان کے دفاع پہ خرچ کر رہے ہیں، ہم نے ان کو گود میں اٹھایا ہوا ہے اور یہ ہمیں آنکھیں دکھاتے ہیں، تو ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے. تو ٹرمپ نے واضح طور پہ ان کو ان کی اوقات یاد دلا دی ہے. اب یورپ کو انہوں نے کہا جی کہ تم بالکل فارغ ہو گئے ہو، جس پہ جیسے اب میں قبضہ کرنا چاہوں گا، مجھے ضرورت ہوگی میں لوں گا. اور ساتھ روس کو انہوں نے کہہ دیا کہ یوکرائن کے ساتھ جو مرضی ہے کرو. ناظرین، آج جو ہے فیب 3000 جو بامز ہیں ان کے ذریعے خوفناک حملہ جو ہے وہ یوکرائن کے اوپر رشیا نے کیا ہے، جس میں بہت بڑے لیول پہ تباہی مچی، اور لگتا ہے کہ میکسیمم علاقے جو ہیں جنگ بندی سے پہلے وہ رشیا اپنے کنٹرول میں کرے گا. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، بہت بڑی خبر سامنے آ رہی ہے، وہ یہ ہے کہ جو پاکستان ہے وہ بڑا سمارٹلی کھیل رہا ہے. اس انداز سے کھیل رہا ہے ناظرین کہ دنیا جو ہے وہ حیران پریشان ہے کہ جیسے پاکستان کے پرائم منسٹر کی باڈی لینگویج وہ آپ نے چیک کی کہ جب ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ وہ سائن کر رہے تھے موڈ آف پیس کا معاہدہ، تو اس میں جب ان کے ساتھ وہ وسپرنگ کرتے ہیں اور پھر اشارے ہوتے ہیں، تو یہ تمام تر چیزیں بھارت کے لیے کافی زیادہ پریشان کن ہے. اب ناظرین ہوا یہ ہے کہ پاکستان بورڈ آف پیس کا ممبر بنا ہے، تو ساتھ ہی اسرائیل کو مسئلہ بنا اور ادھر بھارت کو مسئلہ بن گیا. بھارت نے کہا کہ پاکستان جو ہے وہ بورڈ آف پیس کا ممبر بن کے فلسطینیوں کی اور حماس کی مدد کرے گا، لہٰذا یہ تو بڑا ڈینجرس ہے، اور یہ اپنے اتحادیوں کے ساتھ مل کے ہی اسلامی ممالک وہاں پہ قدم اس لیے رکھ رہے ہیں. تو اس کے ساتھ ہی جو اپندر دویدی ان کا آرمی چیف ہے، اس نے بیان دیا، اس نے کہا جی کہ یہ کل کو یہ بورڈ آف پیس کو، کیونکہ یہ اقوام متحدہ کا متبادل جو ہے وہ ٹرمپ نے بنایا، تو انہوں نے کہا جی کہ اس کو مسئلہ کشمیر کو وہاں پہ ڈالنے کی کوشش پاکستان کرے گا، اور پاکستان نے ناظرین ڈال دیا. پاکستان نے جو اپنا مسئلہ ہے وہ حل کروانے کے لیے کہ اگر تم اپنے آپ کو بڑا پیس میکر سمجھتے ہو تو پھر یہ جو دو نیوکلیئر پاورز ہیں ان کے درمیان کنفلکٹ بنا ہوا جو مطلب ایٹمی فلیش پوائنٹ ہے کشمیر، اس کو حل کرواؤ. تو ڈونلڈ ٹرمپ ناظرین آپ کو پتا ہے کہ جو ٹھان لیتے ہیں جو بندہ پسند آ جاتا ہے اس کو پھر وہ نوازتے بھی ہیں. اور پاکستان نے تو یہ آپریشن بنیان المرصوص کے اندر ثابت بھی کیا ہے نا کہ ہاں ہمیں پسند کیا جائے، کیونکہ ہم پاورفل ہیں، ہم طاقتور ہیں، ہمارے پاس کیپیبلٹی ہے. اور دوسری بات ناظرین کہ پاکستان جو ہے جس طرح سے چل رہا ہے، جس طرح سے پاکستان کے اندر کچھ حکمت اندیش لوگ یہ کہتے ہیں جی کہ پاکستان کو امریکہ کے سامنے کھڑے ہو جانا چاہیے. بات یہ ہے کہ امریکہ ایک سپر پاور ہے، پاکستان کو اس سے اپنے مقاصد حاصل کرنے چاہیے، اس سے اپنے مطلب جو ہے وہ لینا چاہیے، اس سے جو مفادات ہیں وہ حاصل کرنے چاہیے. یعنی دونوں طرف تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے، دونوں طرف کے مفادات دیکھے جاتے ہیں، پھر انٹرنیشنلی چیزیں جو ہیں وہ آگے بڑھتی ہیں. ادروائز اگر کہا جائے کہ جی ہم ہی فائدہ لیں اور ہماری جو ہے وہ خود مختاری اور یہ والی چیزیں ساری جو ہیں، جب آپ دنیا کے مقروض ہوتے ہیں اور ان ممالک کے مرہون منت ہوتی ہیں چیزیں، تو پھر جو ہے وہ آپ کو کچھ لو دو والی پالیسی کے اوپر چلنا چاہیے. اور پاکستان اب اس وقت صحیح معنوں میں صحیح ڈائریکشن میں چل رہا ہے. پاکستان کے جو آرمی چیف ہیں، پاکستان کے جو اس وقت پرائم منسٹر ہیں، انہوں نے صحیح ٹرمپ کو شیشے میں اتارا ہوا ہے اور ان سے اپنے مقاصد حاصل کریں. بھارت میں اس وقت سر پہ ماتم بچھی ہوئی ہے کہ مسئلہ کشمیر جو ہے اس کو اب ڈونلڈ ٹرمپ چھیڑ دیں گے. تو یہ بہت غیر معمولی چیزیں ہیں اور ان کا پریشان ہونا بنتا بھی ہے. یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں. آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.